हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। डर बोलने लगा, जागी खनक जो जेब में घर बोलने लगा, और महरूमियों के कार से मैंने निकल के आज दिल से जो की दुआ तो असर बोलने लगा, दिल से जो की दुआ तो असर बोलने लगा। और जिसने बहा के खून पसीना जमा किया उस बाप के खिलाफ पेसर बोलने लगा, उस बाप के खिलाफ पेसर बोलने लगा। पथरीली वादियों में कहर बोलते रहे, पहले थे बोलने पे मगर बोलते रहे। पुराने घने इसके मोहम्मद है बाहयात, सर कट गए थे उनके मगर बोलते रहे, सर कट गए थे उनके मगर बोलते रहे। हर जर्रा कमालाते पैगंबर बोल देता है, रसूलुल्लाह सच्चे हैं ये पत्थर बोल देता है, रसूलुल्लाह सच्चे हैं ये पत्थर बोल देता है। ये बकरी आपकी है, इसे ले जाए मेरे आका, ज़बा से शेर जंगल का उछल कर बोल देता है। ये सर कटता है तो कटता रहे इस्लाम की खातिर, ये नेज़े पर हुसैने बात का सर बोल देता है। नहीं कटती, नहीं कट सकती, लेकिन इस्माइल की गर्दन नबी के इश्क में चाकू पिघल कर बोल देता है। तो मैं जनाबे हसनैन सल्लल्लाहु से गुजारिश करता हूं बस चंद बंद, पहले आप बेटे की सुन लें उसके बाद बाप की। है तवज्जो आपकी जी? आप कम बोले तो ठीक है ताकि मुझे भी कम बोलना पड़े, अगर आप ज्यादा बोलेंगे तो मुझे ज्यादा बोलना पड़ेगा। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह, बहुत अच्छे लोग हैं। स्टेज पर बैठे हुए बावकार उलमाए किराम और मौजूद सामईन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। आइए हमारा मिलकर एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह बेकस पनाह में झुमझुम को मुर्दे पाक पढ़ें और पढ़ें आवाज़ बुलंद। अल्लाहु रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लु अलैहि सलातु व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। दो शेर मनकबत इमाम हुसैन समाप्त फरमाएं, इसके बाद इंशाअल्लाह नाते पाक समाप्त फरमाएंगे। अली का लाडला, पूरा मजमा करे सुभान अल्लाह। अली का लाडला, अली का लाडला, अली का लाडला, बेटा हुसैन काफी है, अली का लाडला, अली का लाडला, बेटा हुसैन काफी है, अली का लाडला, बेटा हुसैन काफी है। हमारे वास्ते, हमारे वास्ते, अरे मौला हुसैन काफी है, हमारे वास्ते मौला हुसैन काफी है, अली का लाडला, अली का लाडला, बेटा हुसैन काफी है, अली का लाडला, बेटा हुसैन काफी है। हमारे वास्ते, हमारे वास्ते, अरे मौला हुसैन काफी है, हमारे वास्ते। और दूसरा शेर समाप्त फरमाएं। ये सारी दुनिया के, ये सारी दुनिया के सजदा को तोलने के लिए, पूरा मन्ना करे सुभान अल्लाह। ये सारी दुनिया के, ये सारी दुनिया के सजदा को तोलने
وہ تیرا ایک ہی ارے سجدہ حسین کا بھی ہے وہ تیرا ایک ہی سجدہ حسین کا بھی ہے وہ تیرا ایک ہی سجدہ حسین کا بھی ہے وہ تیرا ایک ہی سجدہ حسین کا بھی ہے علی کا لاڈلا اور آپ شیخ سماعت فرمائیں منافقین کا بہت بڑا شعر ہے سماعت فرمائیں منافقین کا ارے بلا درست کرنے کو منافقین کا منافقین کا کہ بلا درست کرنے کو منافقین کا کہ بلا درست کرنے کو کہا حضور نے ارے میرا حسین کافی ہے کہا حضور نے میرا حسین کافی ہے علی کا لاڈلا بیٹا حسین کافی ہے ہمارے واسطے مولا حسین کافی ہے ہمارے واسطے مرحبا پاک پڑھیں اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد باب محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نعت پاک کے دو تین اور سماعت فرمائیں کہ معجزہ حیران تھا خود معجزہ کے سامنے معجزہ حیران تھا خود معجزہ کے سامنے جو معجزہ حیران تھا خود معجزہ کے سامنے معجزہ حیران تھا خود معجزہ کے سامنے ارے جب پڑھا ارے جب پڑھا بندر نے کلمہ ارے مصطفیٰ کے سامنے جب پڑھا بندر نے کلمہ مصطفیٰ کے سامنے معجزہ حیران تھا خود معجزہ کے سامنے کہ جب پڑھا کہ جب پڑھا کرنے کلمہ ارے مصطفیٰ کے سامنے جب پڑھا کرنے کلمہ مصطفیٰ کے سامنے اب دوسرا شعر کربلا کے تعلق سے سماعت فرمائیں کہ یاد کر کے حضرت اصغر علی کی پیاس کو یاد کر کے حضرت اصغر علی کی پیاس کو کہ آب پانی کہ آپ پانی رو رہا ہے ارے کربلا کے سامنے
شیر سماعت فرمائیں کہ باغیان آنا حضرت چل کر بولیں سبحان اللہ باغیان آنا حضرت ہو یا صلح کلیات باغیان آنا حضرت ہو یا صلح کلیات ارے ٹکے نہیں کہ ٹکے نہیں پایا کوئی اب تہ رضا کے سامنے ٹکے نہیں پایا کوئی اب تہ رضا کے سامنے رضا کے سامنے